बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टाइम न्यूज़ का मकबूल प्रोग्राम सेहत और तहकीकात की 8वीं किस्त। महकमा सेहत की बदुनान माफिया ने पहले भी पोलियो से बचाओ मुहिम को पैसा बनाओ मुहिम में तब्दील कर दिया और यूं आलमी बिरादरी में वतन अजीज पाकिस्तान को रिस्वा करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। और अब कोरोना 19 जैसी आलमी वबा के मौके पर जब पूरी पाकिस्तानी कौम मौत और जिंदगी की लकीर पर खड़ी है, हमारी नाकबत अंदेश सियासी क़यादत के मुजबाना अमल की वजह से कोरोना से बचाओ मुहिम को सेहत माफिया ने करप्शन फैलाओ मुहिम में तब्दील करने का काम जोर शोर से शुरू कर रखा है, जिसका ताज़ा तरीन और नाकाबिले तरदीद सबूत हुकूमत सिंध के सरबराह वजीर आला सैयद मुराद अली शाह की जानिब से सिंध सर्विसेज अस्पताल कराची को कोरोना अस्पताल में तब्दील करना और खालिक दिन हाल की तारीखी इमारत को शहर का सबसे बड़ा कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर बनाना है और फिर इन दोनों हसास नौयत के तिब्बी मराकज पर बिल्ली को दूध की रखवाली पर तैनात करना है। नाज़रीन, बिल्ली से मेरी मुराद महकमा सेहत के करप्ट तरीन अफसर साबिक एमएलओ जिना अस्पताल डॉक्टर फरत अब्बास हैं, जिसकी सरकारी मुलाजमत के दौरान जराइम पर मबनी तवील दास्तान का कुछ हिस्सा हम अपनी गुज़िश्ता 7वीं किस्त में आपको बता चुके हैं। अपने दौर तालिब इल्मी में पंजाबी स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन के सरगर्म लीडर रहने के अलावा वो सरकारी मुलाजमत के दौरान इनकार लिफ्टर गुरु के सरपरस्त भी रहे और जराइम की दुनिया के मारूफ शख्सियत शोएब खान के जुए के अड्डों से हासिल होने वाली आमदनी के खुफिया बैंक भी बने रहे। और जब साबिक सेक्रेटरी सेहत मेजर खालिद लतीफ चौधरी ने महकमा सेहत के मेडिको लीगल के इन जैसे एमएलओस के खिलाफ डंडा उठाकर उनकी न सिर्फ अंदरूनी सिंध तबादले पर तबादले किए, बास को तमाम सर्विस के दौरान मेडिको लीगल सेक्शन में तकर्री के हवाले से ब्लैक लिस्ट किया और मेडिको लीगल में 32 नुकाती नए कवानीन को मुतारिफ कराया, तो डॉक्टर फरत अब्बास ने पीपल्स डॉक्टर फोरम का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करके सिविल अस्पताल कराची में प्रोफेसर जोखियो के आर्थोपेडिक वार्ड के रिहेबिलिटेशन सेंटर में पनाह ली। लेकिन यहाँ पर भी इन्होंने माजूर मरीजों की बहाली के इस तारीखी खैराती वार्ड को भी नहीं बख्शा और सिर्फ एक दस्तखत के एवज 50 लाख रुपए की रकम बतौर नजराना वसूल की। इसके बावजूद जिन लोगों ने आईन और कानून की पासदारी वतन अजीज से वफादारी का हल्फ लिया हुआ है, 19 ग्रेड के जूनियर तरीन अफसर को सिंध सर्विसेज अस्पताल का एडिशनल एएमएस बनाते हुए सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बरक्स इन्हें एमएस के आर्जी अख्तियारात भी अता कर दिए। डॉक्टर फरत अब्बास ने खत्म होने वाले माली साल 2020-21 में लोकल परचेज के 15% बजट को 50% तक पहुंचा दिया और अस्पताल में गालिबन 2013 से कानून के मुताबिक अकाउंटेंट न होने की बिना पर अनाड़ी और जाली अकाउंटेंट्स मोहम्मद अकरम और मल्टी टैलेंटेड करप्शन किंग राव शाहिद हुसैन से ये काम लिया, जिन्होंने फिलहाल एजी सिंध से वसूल किए जाने वाले करोड़ों रुपयों के बिलों पर बड़ा सवालिया निशान लगा दिया है। नाज़रीन, आपको ये जानकर यकीनन हैरत होगी कि मोहम्मद अकरम स्कूल हेल्थ सर्विसेज को बंद कराने वालों में न सिर्फ अहम किरदार रहे हैं, बल्कि ये महकमा सेहत के वो अनोखे मुलाजिम हैं जो चपरासी की हैसियत से पहले भर्ती हुए और इनका कौमी शनाख्ती कार्ड बहुत बाद में बना। लेकिन चपरासी होते हुए ये किस तरीके से ग्रेड 16 तक किन तालीमी असनाद के सहारे तरक्की पाते रहे, जबकि इनकी अहलियत का म्यार ये है कि ना तो ये 4 सत्रों की ड्राफ्टिंग कर सकते हैं और ना ही इन्हें कंप्यूटर ऑपरेट करना आता है। दफ्तर में ये कैश मेमू फोटो स्टेट के बोगस बिल बनाने की शोहरत रखते हैं, लेकिन हैरत तंगेज तौर पर सर्विसेज अस्पताल की नई खातून एमएस डॉक्टर रूबीना बशीर ने अधूरा फैसला करके अज खुद इंसाफ को मशकूक बना दिया है। इन्होंने डिस्पेंसर राव शाहिद हुसैन का तबादला गुज़िश्ता माली सालों के मुख्तलिफ बिल्स में हेरा फेरी में मुलव्वस होने की बिना पर इनका तबादला सिंध हाई कोर्ट की डिस्पेंसरी में कर दिया, लेकिन जाली बिलों के माहिर मोहम्मद अकरम को काम का आदमी करार देकर इन्हें बगैर जवाब तलबी या सरनजिश के इन्हें क्लीन चिट दे दी है। जबकि इसी दौरान जब नई खातून एमएस डॉक्टर रूबीना बशीर ने चार्ज संभाला तो इन्हें आर्जी खिलाफ कानून एमएस डॉक्टर फरत अब्बास की जानिब से करप्शन बचाओ मुहिम के एक और नामवर खिलाफ
کھلاڑی لئیک احمد شیخ جہیز میں ملے، جنہوں نے اپریل 2021 میں اپنے ایک سے زائد خلاف قانون حکم ناموں کے ساتھ یہاں موجود تھے، جن کی اصل پوسٹ اسسٹنٹ کی تھی اور ان کی تقرری سول اسپتال میں ہے، لیکن وہاں سے سپریم کورٹ کے حکم کے برعکس لک آفٹر کے حکم کے ساتھ یہ سابق ایم ایس ڈاکٹر فرحت عباس کی کرپشن بچانے کی آڑ میں ریٹائر آرائن اکاؤنٹنٹ کی نشست پر قبضہ جمانے کے چکر میں تھے، لیکن ان کی قسمت نے ساتھ نہیں دیا۔ سول اسپتال کی انتظامیہ نے انہیں ان کی تنخواہ صاف کرنے کی وارننگ دی تو دوسری جانب چند روز میں انہوں نے خاتون سربراہ کو وہ اے جی سندھ سے متعلقہ افسر ڈاکٹر اکرم راجپوت کی چھٹیوں کے دوران 5 کروڑ روپے کے ان وصول کردہ بلز کا ریکارڈ تیار کرنے میں ناکام رہے جو بوگس بل بتائے جا رہے ہیں۔ اب لئیک احمد شیخ اپنی تنخواہ بچانے کے لیے واپس سول ہسپتال چلے گئے ہیں تو جنگ کے ہیلتھ رپورٹر بابر ایوان جو صحت مافیا کی شراکت کی مقبولیت رکھتے ہیں، ان کے مشکوک متنازع اکاؤنٹنٹ وہاب اللہ یوسفانی سروسز ہسپتال میں آنے کے لیے انتظامیہ کی آشیرواد حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں، لیکن محکمہ صحت سندھ کے ریکارڈ کے مطابق وہاب اللہ یوسفانی فوتگی کوٹے پر سول اسپتال میں بورڈ آف ڈائریکٹرز کی جانب سے بجٹ اکاؤنٹنٹ کی 12 گریڈ کی اس اسامی پر بھرتی ہوئے تھے جو ناقابل ترقی تھی، لیکن وہاب یوسفانی نے جنگ کے ہیلتھ رپورٹر بابر ایوان اور جنگ کے لوگوں کے ذریعے سابق سیکرٹری صحت ڈاکٹر عثمان چاچڑ کو گمراہ اور سیکشن افسر مستقیم ہاشمانی کو ہم نوا بنا کر سابق ملازمت بجٹ اکاؤنٹنٹ کا ریکارڈ غائب کروا کر اپنی ملازمت کا کیڈر تبدیل کرانے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ وہ اب سروسز ہسپتال میں بحیثیت اکاؤنٹنٹ تقرری حاصل کر کے ڈاکٹر فرحت عباس کی کرپشن کو چھپاتے ہیں یا نئی انتظامیہ کو پھنسواتے ہیں، یہ پتا تو ان کے چارج لینے کے بعد ہی چل سکے گا۔ ناظرین، اب آتے ہیں سول ہسپتال کراچی کے حکومتی جماعت کی خود ساختہ چھپی ذیلی تنظیم آل سندھ پیپلز پیرا میڈیکل کراچی کے نیاز خاص خیلی کی جانب، جو سروسز ہسپتال کراچی میں تنظیم کے کارکن کے روپ میں سندھ گورنمنٹ ہسپتال لیاقت آباد کے اسٹور کیپر قادر بخش کو بابر ایوان کے ذریعے سروسز ہسپتال میں اسٹور کیپر کی ریٹائرمنٹ کے باعث خالی ہونے والی اسامی پر تقرری دلانے کے لیے میدان میں آ چکے ہیں، کیونکہ ان کی ذاتی تجارتی کمپنی مسکان انٹرپرائزز کے ذریعے وہ سول اسپتال میں خود ہی دواؤں کے آرڈر دینے والے، پھر اس مال کو وصول کر کے خود ہی خلاف قانون اسٹور انچارج کی حیثیت سے اسے تقسیم کرنے والے بھی ہیں۔ اس پس منظر میں آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں کہ سندھ دھرتی کے غریب مریضوں کی دواؤں اور دیگر طبی وسائل کی لوٹ مار میں کون ملوث ہے، جبکہ اے ایم ایس اسٹور سول اسپتال کی تبدیلی کے بعد ایک دوسرے کے دشمن قیوم گروپ اور نیاز خاص خیلی گروپ اب متحد ہو کر ڈاکٹر نور محمد سومرو کی جگہ ڈاکٹر روبینہ بشیر کو ایم ایس بنوانے کی راہ بھی ہموار کر رہے ہیں۔ ناظرین، اب ہمارا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، اجازت دیجیے، انشاءاللہ آئندہ پروگرام میں چونکا دینے والی خبروں کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ چینل سبسکرائب بھی کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔